अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया है कि अगले 2 से 3 दिनों में इमरान खान को अडयाला जेल से हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा और वहां पर उनका इलाज होगा। अब देखना यह है कि हुकूमत अपना कहा पूरा करती है या फिर कोई और बहाना बनाया जाता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात की है और डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वो काम करवाया है जो पाकिस्तान की 78 साल तारीख में किसी वज़ीर आज़म ने नहीं किया। काम करवाने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने शहबाज शरीफ की तारीफें भी की हैं और इस बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग से पहले डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के हवाले से एक इंतहाई अहम और बड़ा ऐलान भी किया है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त खौफ की फिजा है। यह सोचा जा रहा है कि क्या वाकया ही अमेरिका ईरान के ऊपर हमला कर देगा और फिर ईरान जवाब में खित्ते के अंदर मौजूद तमाम अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाएगा। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इमरान खान की रिहाई के लिए जो फोर्स बनाने का ऐलान सोहेल खान अफरीदी ने किया था, उसके ऊपर अहम तरीन सवालात उठ गए हैं, वो आपके सामने रखता हूं। और पंजाब हुकूमत ने जो 11 अरब रुपए का एक जहाज खरीदा, उसके हवाले से पंजाब हुकूमत अच्छी खासी परेशानी का शिकार हो गई है। उनसे सवालात पूछे जा रहे हैं। पंजाब हुकूमत के तर्जमानों को टीवी शो के अंदर बुलाया जा रहा है, लेकिन ना टीवी शो के अंदर कोई शिरकत कर रहा है और ना सवालात के जवाब दिए जा रहे हैं। ये सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन बर वक्त आप लोगों तक पहुंचती रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले नंबर पे अमेरिका के अंदर वाशिंगटन में बोर्ड ऑफ पीस की जो पहली मीटिंग हुई है, इस पहली मीटिंग के अंदर क्या क्या हुआ, किस किस ममालिक की अफवाज गजा जा रही हैं, जिन ममालिक ने बाकायदा तौर पर कह दिया कि हाँ भाई हमारी अफवाज गजा जाएंगी। डोनाल्ड ट्रंप ने शहबाज शरीफ के साथ क्या किया है, क्या काम करवाया है, तारीफ की है और फिर पाकिस्तान के अंदर से अहम तरीन सवालात उठे हैं। सबसे पहले ये मैं आपके सामने रखता हूं। डोनाल्ड ट्रंप ने बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग से कबल एक ऐलान किया और वो ऐलान था ईरान के हवाले से। उन्होंने कहा जी ईरान के पास 10 दिन का वक्त है कि वो हमारे साथ मिल जाए, हमारे साथ एक डील कर ले तो बड़ा मजा आएगा। और अगर ईरान हमारे साथ ना मिला, ईरान ने अगर हमारे साथ डील ना की तो फिर भी बड़ा मजा आएगा और ईरान के लिए बहुत बुरा होगा। मैं यहां पर आपको याद करवाता चलूं कि जिस वक्त इसराइल ने ईरान के ऊपर हमला किया था और दोनों की आपस में फुल स्केल वॉर शुरू हो गई थी, उस वक्त भी डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐलान किया था कि हम 2 हफ्ते बाद सोचेंगे और चंद दिन बाद डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ऊपर एक बड़ा हमला किया था। उनकी जो एटमी तंसीबात थी उनके ऊपर B-52 बॉम्बर जो तैयारे थे उनसे हमला किया गया था। अब डोनाल्ड ट्रंप ने 10 दिन का वक्त दिया है। देखते हैं कि 10 दिन इंतजार किया जाता है, उसके अंदर कोई डील हो जाती है या फिर अमेरिका ईरान के ऊपर हमला कर देगा। इस वक्त जो सूरत हाल नजर आ रही है, 2 काम हो सकते हैं। पहला काम यह होगा कि डील हो जाएगी और हर चीज बड़े आराम से समूथली चली जाएगी, किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। ना अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करेगा और ना खित्ते के अंदर मौजूद अमेरिकी अड्डों को किसी किस्म का कोई मसला होगा। दूसरी सूरत में अगर ईरान और अमेरिका किसी मुआहदे के ऊपर नहीं पहुंचते, इनका आपस के अंदर एग्रीमेंट नहीं होता, तो फिर अगर अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करता है तो ईरान जवाब देगा पूरी कुव्वत के साथ अपने खित्ते, अपने इर्द गिर्द मौजूद खित्ते में जो अमेरिकी अड्डे हैं वहां पर। इसमें यूएई, सऊदी अरब, कतर, कुवैत और आसपास की सारी जो जगह हैं वो जिद के अंदर आएंगी और अगर ऐसा हो गया तो फिर पूरी दुनिया का जो अमन है वो खतरे के अंदर पड़ सकता है। आप अंदाजा लगाएं कि बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग से कबल उन्होंने ये बातें की हैं और पाकिस्तान ने इस हवाले से किसी किस्म का कोई बयान अभी तक नहीं दिया। रशिया के जो वजीर खारजा है उन्होंने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया, उन्होंने कहा कि अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो खतरात बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे और फिर हालात किसी के कंट्रोल के अंदर नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि ईरान ने आज तक एटमी अदम फैलाव का जो मादा है NPT, उसकी खिलाफ वर्जी नहीं की है। और चाइना की जानब से भी यह कहा गया, ये इतलात आ रही है कि चाइना बाकायदा तौर पर सैटेलाइट के जरिए तमाम अमेरिकी अड्डों की निगरानी कर रहा है और वो इंफॉर्मेशन वो ईरान को पास कर रहा है कि ये चीजें हो रही। बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग के अंदर 5 ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने गजा के लिए अपनी अफवाज का ऐलान किया है कि वहां पर फौजी दस्ते जाएंगे, इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स का हिस्सा बनेंगे। पहले नंबर पे इंडोनेशिया, दूसरे पे मोरक्को यानी कि मराकश, काजाकिस्तान, कोसोवो और अल्बानिया। ये 5 ममालिक हैं जिन्होंने हामी भरी है कि भाई हम अपनी अफवाज को भेजेंगे। और 2 ममालिक ऐसे हैं, एक मिस्र और एक उर्दन, जिन्होंने यह कहा कि हम पुलिस को तरबियत देंगे। पाकिस्तान ने इस हवाले से भी किसी किस्म का कोई ऐलान नहीं किया। लेकिन पाकिस्तान के वजीर आजम के साथ जो हुआ है वो मैं आपके सामने रखता हूं। इससे कबल के शहबाज शरीफ साहब की मैं सारी की सारी चीजें आपको बताऊं। शहबाज शरीफ ने अगस्त 2019 के अंदर एक बयान दिया था जब इमरान खान की हुकूमत थी। शहबाज शरीफ बाकायदा तौर पर वीडियो बयान है जिसमें शहबाज शरीफ कहते हैं, जब ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ये सब कुछ कर रहे थे, उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ साहब ने कि एक सवाल यह भी उठेगा कि जिन कुव्वतों के जरिए इसराइल ने फलस्तीनियों के हकूक पर डाका डालकर गाबजाना कब्जा किया, शायद वही कुव्वतें यहां कश्मीर में साथ दे रही हैं। उन्होंने कहा कि ट्रंप ने सालसी की जो पेशकश की थी, क्या वो ट्रंप कार्ड था या ट्रैप कार्ड था, वो क्या था? ये शहबाज शरीफ साहब 2019 में कहते रहे, जिस वक्त वो वजीर आजम की कुर्सी के ऊपर नहीं थे। उस वक्त इनको फलस्तीनी याद थे, लेकिन आज शायद फलस्तीनी याद नहीं। आज डोनाल्ड ट्रंप ने शहबाज शरीफ को और इसराइल के वजीर खारजा को एक लाइन के अंदर खड़ा किया है।
पाकिस्तान की 78 साल तारीख में पाकिस्तान के किसी भी सरकारी ओहदेदार ने आज तक पब्लिकली, पीछे क्या होता रहा वो हमें नहीं पता, लेकिन पब्लिकली कभी भी इस्राइल के ओहदेदारों के साथ स्टेज को शेयर नहीं किया था। और पाकिस्तान की 78 साल तारीख में यह पहली मर्तबा हुआ है। यह आप तस्वीर को जरा गौर से देखें। दूसरी रो में पीछे शहबाज शरीफ साहब भी खड़े हैं और इसराइल के जो वजीर खारजा हैं वो भी खड़े हैं। ये स्टेज शेयर करवा दिया है। एक ही स्टेज के ऊपर पाकिस्तान भी खड़ा है और इसराइल भी खड़ा है। पता नहीं अब अगली मीटिंग के अंदर क्या होगा। शायद आपको यह भी नजारा देखने को मिले कि नेतन्याहू और शहबाज शरीफ इकट्ठे बैठे हुए हैं। नेतन्याहू पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर तो वैसे चल गए, इमरान खान के ऊपर पाबंदी है कि इमरान खान पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर नहीं चल सकते, लेकिन नेतन्याहू की वीडियोस और तस्वीर जो है वो पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर बड़े आराम से चल रही। ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप ने तारीफ की शहबाज शरीफ की कि मैं शहबाज शरीफ को बहुत पसंद करता हूं। उन्होंने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की तरफ भी इशारा किया। उन्होंने कहा जी प्राइम मिनिस्टर शरीफ, आई लाइक दिस मैन, फील्ड मार्शल ग्रेट गाय। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने मुझे एक बात कही और उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब आपको नहीं पता, आपने पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग में 25 मिलियन लोगों की जान बचाई। यह शहबाज शरीफ साहब ने कहा। और एक और वीडियो आई है जिसमें शहबाज शरीफ और डोनाल्ड ट्रंप आपस में बात कर रहे हैं। वॉइस क्लियर नहीं है लेकिन यह क्लियरली सुना जा सकता है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि यह बात सिर्फ मुझे और आपको पता है। अब इस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान के हवाले से कोई खास ऐलान नहीं हुआ, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के वजीर आजम से बड़ा खुश है, वो बड़ी तारीफें कर रहा है। और याद रखिएगा, तारीख गवाह है कि अमेरिकी कभी भी फ्री में कुछ नहीं करते। वो आपकी तारीफ कर रहे हैं, आपसे बहुत बड़ी कीमत वसूल कर रहे हैं। अभी तो चीजें सामने नहीं आई, जैसे जैसे वक्त गुजरेगा ये चीजें सामने आती जाएंगी। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर से अहम तरीन सवालात उठना शुरू हो गए। शाहद खकान अब्बासी, उन्होंने कहा कि क्या बोर्ड ऑफ पीस में फलस्तीनी शोहदा की बात हुई है? क्या उन 20,000 बच्चों की बात हुई है जिन्हें पिछले 2 साल के अंदर शहीद किया गया? क्या किसी ने फलस्तीनियों से बात की है जो आज बोर्ड ऑफ पीस के अंदर गए हैं? उन्होंने कहा कि पहले उनको फलस्तीन जाना चाहिए था, फलस्तीनियों से बात करनी चाहिए थी, फिर उनको यहां पर आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत हाकिमत पे चाहती है कि हम ट्रंप्स की गुड बुक्स के अंदर रहें। ट्रंप हमें ना पूछे कि भाई आपके मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। ट्रंप हमें यह ना कहे कि शहबाज शरीफ अपने मुल्क के अंदर मकबूल नहीं। ट्रंप ये मत कहे कि पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक के ऊपर कुछ हो रहा है या नहीं हो रहा। तो ये पाकिस्तान के जो वजीर आजम है ये सब कुछ आपके सामने इस तरीके से कर रहे हैं। मुस्तफा नवाज खोखर, उन्होंने कहा कि यूरोपीय ममालिक बोर्ड ऑफ पीस से दूर रहे हैं। गार्डियन अखबार के मुताबिक इस इजलास में सिर्फ आमर, डिक्टेटर और गैर नुमाइंदा हुकूमतें शरीक हुई हैं। इसराइल के वजीर खारजा के साथ पाकिस्तानी वजीर आजम और दीगर मुसलमान ममालिक के नुमाइंदा की तस्वीर। उन्होंने कहा कि कुजा वो इसकी शिरकत पर एहतजाज करते, किसी ने चूं तक ना की कि इन सबको एहतजाज करना चाहिए था कि ये उस मुल्क का वजीर खारजा है जिसने बहुत बड़े पैमाने के ऊपर मुसलमानों की नस्ल कुशी की है। उन्होंने कहा कि कुजा ये एहतजाज करते, ये उसके साथ खड़े हुए। यह आप अंदाजा लगा लें कि ये सारी की सारी चीजें हुई। मौलाना फजल रहमान ने रावलपिंडी के अंदर खिताब करते हुए कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम पर गैर मुस्लिम दुनिया ने भी नेतन्याहू का बायकॉट किया और उसकी तकरीर नहीं सुनी, और आज अमन बोर्ड ऑफ पीस में आप उसको हिस्सादार तस्लीम कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी मियां शहबाज शरीफ कागज पर दस्तखत करते हैं और फिर दुनिया को भी दिखाते हैं कि मैंने बड़ा खूबसूरत काम किया है। उन्होंने कहा कि आप छुप कर चोरी से ये इतना बड़ा जुर्म कर लेते, पब्लिक के सामने तो कम से कम ना करते। ये मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा पब्लिकली करें या छुप के करें, जुर्म तो जुर्म होता है, 2 नंबरी तो 2 नंबरी होती है, जो गलत बात होती है वो तो गलत बात होती है। और यह मकबूल जान ने इस हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी अल जजीरा के अंदर एक सर्वे शाया हुआ है और वह सर्वे यह है कि 70% पाकिस्तानी ये चाहते हैं कि गजा के अंदर फौज भेजी जाए। लेकिन मजे की बात यह है कि यह खबर पाकिस्तान के किसी अखबार के अंदर शाया नहीं हुई और ना ही पाकिस्तान के किसी न्यूज चैनल ने इस खबर को नशर किया, क्योंकि पाकिस्तान के न्यूज चैनल पर अगर यह खबर नशर होती तो फिर सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान उठना था कि कौन से वो 70% पाकिस्तानी हैं जिन्होंने इस हवाले से अपनी राय का इजहार किया। अब आगे आ जाए जी। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान, उन्होंने वाज़ेह तौर पर अजमल जामी के शो के अंदर यह ऐलान किया है कि इमरान खान को अगले 2 से 3 दिनों में अडयाला जेल से हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाएगा। उनका वहां पर इलाज होगा और उनका फॉलोअप भी किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ना इमरान खान पहले खतरे में थे और ना अब खतरे में है। सबसे पहली बात तो यह है कि ये जो अलीमा खान ने कल कहा कि हम किसी का नाम नहीं लेंगे, आप इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट करें, तो मेरे ख्याल से अगर अलीमा खान उनकी फैमिली इस बात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं कि ठीक है भाई हम 2 कदम पीछे हटते हैं, हम किसी का नाम नहीं लेंगे, आप इमरान खान को हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट करें, आप इमरान खान का इलाज स्टार्ट करवाएं, और अगर हुकूमत अब जरा थोड़ा सा दानिशमंदी का मुजाहरा करे तो ये इमरान खान को हॉस्पिटल के अंदर शिफ्ट करें। हुकूमत को सबसे ज्यादा डर और खौफ किस चीज का है? इस चीज का डर और खौफ है कि इमरान खान का कोई पैगाम बाहर ना आए। तो भाई इमरान खान की फैमिली से आप अंडरटेकिंग ले लें कि अगर इमरान खान का पैगाम बाहर आता भी है तो ये काम आपने नहीं करने जब तक इमरान खान का इलाज चल रहा है। इलाज के ऊपर कोई कंप्रोमाइज ना करें। खुदा ना खास्ता अगर इमरान खान को कोई नुकसान हो गया तो ये याद रखिएगा, इमरान खान नवाज शरीफ और जरदारी की तरह सिर्फ सियासतदान नहीं है, वो इस कौम का हीरो है। पूरी दुनिया उसको जानती है और उस वक्त से जानती है जब नवाज शरीफ साहब
کیا کام کرتے تھے, جو بھٹیاں چھٹیاں ہوتی تھی, اور شہباز شریف صاحب جو ٹکٹیں سنیما کی, وہ سارا کچھ پتہ ہی آپ کو. اس وقت بھی برطانیہ کی ملکہ کو عمران خان, اور عمران خان ان کو جانتے تھے. اس وقت بھی عمران خان کی دنیا کے اندر پہچان تھی. تو عمران خان کی صحت کے حوالے سے آپ جو ہے نا وہ چیزوں کو اتنا آسان نہ لیں, یہ آپ کے گلے پڑ جائیں گی اگر آپ لوگوں نے کسی قسم کی کوئی غلطی کی. آگے آ جائیں. برطانیہ کے ایک صحافی ہیں ساجد صادق, انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا یہ جو دنیا بھر سے 14 سابق کپتانوں نے عمران خان کی صحت کے حوالے سے پاکستان کی حکومت کو خط لکھا. انہوں نے کہا کہ میں نے پاکستان کے اندر موجود جو سابق کپتان ہے, میں نے ان سے رابطہ کیا کہ آپ اس حوالے سے اپنی رائے دیں, اس حوالے سے بات کریں. انہوں نے کہا کہ کسی نے بھی اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی. سائلنس ہے, بالکل خاموشی ہے. یہ آپ اندازہ لگا لیں, یہ پاکستان کے اندر حال ہے. آگے آ جائیں. عمران خان کے حوالے سے بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں. پوچھا جا رہا ہے کہ بھئی عمران خان جو فیصلے کر رہے ہیں, ان فیصلوں کا کیا اثر پڑے گا. ایک چیز میں آپ کو بڑی واضح طور پر بتا دوں, عمران خان جس طرح کی سیاست کر رہے ہیں اور جس طرح کی سیاست نواز شریف کر رہے ہیں یا آصف علی زرداری کر رہے ہیں, اس کا فیصلہ تاریخ نے کرنا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو حال کے اندر سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ بھئی کیا ہوا, لیکن تاریخ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ نے کیا کیا. آج پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کھڑے ہو کر کہتے ہیں نا کہ ہم نے کرائے کی جنگیں لڑی ہیں, ہم نے امریکہ کے لیے یہ کیا, ہم نے امریکہ کے لیے یہ کیا. پھر امریکنز کو ہم نے کہا یہ تو صرف پنٹس ہیں, پھر امریکنز ہمیں زیادہ پیسے دیے. اس وقت تو کوئی نہیں بولتا تھا, لیکن آج تاریخ یہ بتاتی ہے کہ وہ غلط فیصلے ہوئے کہ ہم نے پرائی جنگ کے اندر شرکت کی اور 80,000 پاکستانیوں سول جو ہمارے افواج کے جوان ہیں وہ علیحدہ, میں صرف سول کی بات کر رہا ہوں, 80,000 پاکستانیوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور جو ہماری فورسز کے جوانوں نے نذرانہ پیش کیا وہ علیحدہ ہے. ٹھیک ہے جی, تو وہ فیصلے غلط کیے گئے. اب آگے آ جائیں جی. ایک اور چیز آپ کے سامنے رکھ دوں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کینیڈا کی پارلیمنٹ کا ایک رکن ہے, اس نے باقاعدہ طور پر ایک لیٹر جو ہے وہ جاری کیا ہے, اور اس نے عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کو اور پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے کینیڈا کے اندر ان کو اندر ٹیگ بھی کیا ہے. انہوں نے کہا جی یہ میری سٹیٹمنٹ ہے عمران خان کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے, جو عمران خان کا علاج ہے اس حوالے سے. اس میں انہوں نے 3 پیراگراف کے اندر ساری کی ساری چیزیں لکھی ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے یہ خبر ہے, عمران خان کو امیڈیٹ جو ہے وہ ہاسپٹل شفٹ کیا جائے اور عمران خان کو سارے کے سارے ان کے رائٹس ہیں وہ ان کو سارے کے سارے دیے جائیں اور عمران خان کو رہا کیا جائے کیونکہ ان کی میڈیکل کنڈیشن ٹھیک نہیں. اس کے علاوہ سری لنکا کی پارلیمنٹ میں ان کے ایک اپوزیشن کے رہنما نے باقاعدہ طور پر عمران خان کے لیے ایک تحریک پیش کی ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے, اور عمران خان کی رہائی کے لیے خاص طور پر عمران خان کی جو میڈیکل کنڈیشن ہے اس کے حوالے سے سری لنکا کی حکومت انسانی حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے آواز اٹھائے. تو یہ عمران خان کے لیے دنیا بھر سے آوازیں جو ہیں وہ اٹھ رہی ہیں, عمران خان کے لیے لوگ بات کر رہے ہیں. ہم نے کبھی پاکستان کے اندر نہیں سنا کہ اس طرح کی آوازیں کوئی نواز شریف کے لیے بلند ہوئی ہوں یا زرداری کے لیے بلند ہوئی ہوں. پتہ کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ انہوں نے کبھی ایسا ٹائم ہی نہیں آنے دیا. انہوں نے ٹائم سے پہلے ڈیلیں کی ہیں, ٹھپے لگوائے اور ٹھک بار, مطلب کوئی ایسا ٹائم آیا ہی نہیں ہے نا کہ بندہ یہ کہے کہ وہ جی نواز شریف کو یہ ہوگا. جب ہوا تھا اس وقت اگلوں نے ڈیل کی, ٹھپے لگائے اور سیدھا لندن. پہلے جب ہوا تھا تو اس وقت سیدھا جدہ, اور 10 سال کی ڈیل کی اور مکرتے رہے کہ ہم نے ڈیل نہیں کی. بعد میں تو وہ پھر عرب شہزادوں نے آ کر سارا کٹا چٹا کھول دیا تھا نا کہ یہ تو یہ ڈیل کر کے گئے ہوئے تھے. آگے آ جائیں جی. سہیل خان افریدی نے جو اعلان کیا عمران خان کی رہائی کے لیے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ایک فورس نوجوانوں پر مشتمل بنائی جائے گی, اس حوالے سے ایک بہت بڑا انکشاف ہوا ہے کہ اس پر پاکستان تحریک انصاف کا ایک اجلاس ہوا ہے. اس اجلاس میں پہلے میں سہیل خان افریدی نے شرکت نہیں کی اور تحریک انصاف کے رہنما آپس کے اندر الجھ پڑے. یہ سارے کے سارے ابھی اس حوالے سے کلیئر نہیں ہے کہ وہ اگر بنائی ہے تو کیسے بنائی جائے گی, اس کا ورکنگ سٹائل کیا ہوگا, کون اوپر ہوگا کون نیچے ہوگا, ہیرارکی کیا ہوگی. تو اس حوالے سے تیمور جھگڑا انہوں نے 2-3 بڑی اہم باتیں کی. انہوں نے کہا جی جب آپ تمام آئینی اور قانونی راستے بند کر دیں گے تو پھر ورکر کا غصہ کہیں نہ کہیں سے تو نکلے گا. انہوں نے کہا جی اس وقت ہمارے لیے عمران خان کی صحت سب سے زیادہ اہم ہے اور سہیل افریدی کو رہائی فورس پر وضاحت دینا ہوگی کہ یہ رہائی فورس کیا ہے, کیسے کام کرے گی, کب بنے گی, کون بنائے گا, کون لوگ اس میں شامل ہوں گے. جو ایم پی ہیں شفیع اللہ جان جو اطلاعات کے اندر ہے KPK کے اندر, وہ کہتے ہیں کہ جب سے سہیل افریدی نے عمران خان رہائی فورس کا اعلان کیا ہوا ہے تب سے حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس فورس کا صرف ایک ہی کام ہوگا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے یہ لوگ کام کریں گے. ٹھیک ہے جی. مزید انہوں نے ایک اور بات کی. انہوں نے کہا جی یہ جو الزام لگایا جا رہا ہے سہیل خان افریدی کے اوپر کہ سہیل خان افریدی کی حکومت نے اجازت دیا وادی 13 کے اندر آپریشن کے حوالے سے جو علی امین گنڈا پور نے کہا, انہوں نے کہا بالکل جھوٹ ہے. اگر کسی کے پاس ثبوت ہے تو ثبوت سامنے لے کر آئیں, ہم نے کسی قسم کی کوئی اجازت نہیں دی, یہ محض الزامات ہیں. بشرا بی بی کے حوالے سے پاکستان کی میڈیا میں بہت سی باتیں کی جاتی ہیں کہ جی بشرا بی بی جو ہے وہ عمران خان کو ڈیل کے لیے منا سکتی ہیں, وہ عمران خان کو متفق کر سکتی ہیں. اس حوالے سے فیصل چودھری نے ایک بڑی اہم بات کی, کیونکہ وہ اڈیالہ جیل جاتے رہے, بشرا بی بی سے بڑی ان کی انٹریکشن رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی عمران خان سے بھی زیادہ سخت موقف رکھتی ہیں, وہ عمران خان کو باہر جانے یا خاموش رہنے کا کبھی بھی نہیں کہیں گی. یہ فیصل چودھری نے انتہائی اہم بات کی ہے. تو وہ سارے کے سارے لوگ جن کو یہ لگتا ہے کہ بھائی بشرا بی بی کے ذریعے بات کو منوایا جا سکتا ہے, کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, تو ان لوگوں کی امیدوں کے اوپر پانی پھر گیا.
رانا ثناءاللہ صاحب جی ذرا تھوڑا سا پیچھے ہٹے ہیں. جب فیصل واڈا نے کہا کہ یہ ڈیل والی باتیں آپ مت کریں تو رانا ثناءاللہ صاحب نے اب ذرا تھوڑی سی کلیریفیکیشن دی ہے. انہوں نے کہا جی عمران خان کی جانب سے ڈیل مسترد کرنے کی جو بات ہے وہ 24 نومبر کے احتجاج کے حوالے سے کہی تھی. عمران خان احتجاج کے دوران ضد سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے. ان کی جانب سے راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کو اختیار دینے کی بات بھی بے معنی ہے. دونوں کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں. یہ رانا ثناءاللہ صاحب نے بات کی ہے. اور اینکر عمران ریاض خان نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی شروع سے لے کے اب تک 6 مرتبہ عمران خان کو اپروچ کیا گیا اور 6 مرتبہ عمران خان کے ساتھ ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. سب سے پہلے نمبر پہ اس کی گواہی تو عمران خان کی بہن علیمہ خان بھی دے چکی ہیں. سب سے پہلے نمبر پہ عمران خان کی گرفتاری سے ایک دن قبل 5 اگست کو عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو 4 اگست کو عمران خان کے سامنے یہ ڈیل رکھی گئی کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں. تو عمران خان نے کہا میں نہیں جاؤں گا. دوسری دفعہ 8 اور 9 فروری کی رات کو جب مینڈیٹ چوری کیا گیا تھا تب بھی عمران خان کو اپروچ کیا گیا. تیسری دفعہ اکتوبر 2024 میں اور چوتھی دفعہ 26 نومبر جب تحریک انصاف کی فائنل کال تھی تب. 5ویں مرتبہ جب امریکہ سے ڈاکٹر آئے تب اور 6ٹھی مرتبہ اب جب عمران خان بیمار ہوئے تو اب بھی عمران خان کو اپروچ کیا گیا. اور ہر مرتبہ عمران خان نے واضح طور پر کہا کہ کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہوگی. میں ڈیل نہیں کروں گا, میں کمپرومائز نہیں کروں گا, اپنے اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب آگے آ جائے. پنجاب حکومت نے ایک طیارہ خریدا ہے 11 ارب روپے کا. ٹھیک ہے جی. اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک طرف وفاقی حکومت نے پی آئی اے سے جان چھڑائی, 75% شیئر بیچ کے اس حکومت کو ملا صرف 10 ارب روپیہ, اور پنجاب حکومت نے 11 ارب روپے کا ایک طیارہ خرید لیا. اور کہہ یہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے ایک نئی ایئر لائن سٹارٹ کرنی ہے. نہ وہ ایئر لائن رجسٹرڈ ہوئی, نہ اس کو لائسنس ملا, نہ اس کا کوئی آفس, نہ اس کا کوئی سی ای او, یعنی کہ پیپرز کے اندر ہی ہے. اور طیارہ خرید لیا, طیارہ ہواؤں کے اندر اڑ بھی رہا. اور جب سوالات پوچھے جا رہے ہیں تو مختلف قسم کے جواب آ رہے ہیں. کبھی کہا جا رہا ہے جی ایئر لائن کے لیے خریدا ہے, کبھی کہا جا رہا ہے جی یہ ایئر ایمبولینس ہوگی اس کے لیے استعمال کیا جائے گا, کبھی کہا جا رہا ہے جی اس کو کرائے پہ دے کے بزنس کیا جائے گا, اور کبھی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی غریبوں کو پیسے دیے لہٰذا جہاز لے لیا تو کیا ہو گیا. کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب اس حوالے سے 2 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک بات کی ہے بڑی اہم محمد مالک نے. انہوں نے کہا یہ جو جہاز پنجاب حکومت نے خریدا ہے نا, اس وقت دنیا بھر کے اندر یہ تقریباً 184 یا 188 جہاز موجود ہے, اور ان کی آپریٹنگ لاگت 1 گھنٹے کی اگر آپ نے فلائٹ لینی ہے تو 18,70,000 پہ بنتی ہے اگر 1 گھنٹے کے لیے آپ نے اس کو اڑانا تو. انہوں نے کہا جی جہاز کی سالانہ مینٹنس $1.5 ملین سے لے کر $3 ملین سالانہ ہے. یہ اربوں روپے بنتے ہیں, آپ اندازہ لگا لیں. اور شہزیب خان زادہ نے اپنے شو کے اندر کہا کہ ہم نے اس حوالے سے پنجاب کی جو وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری صاحبہ, ہم نے ان کو اپروچ بھی کیا, ان کے سامنے کچھ سوالات بھی رکھے, لیکن انہوں نے نہ تو شو میں آنے کے لیے راضی ہوئی اور نہ انہوں نے سوالات کے جواب دیے. سوال سامنے رکھے کہ کیا ایئر پنجاب کی ایس سی سی پی کے اندر رجسٹریشن ہوئی ہے, کیا لائسنس آپ نے ایویشن سے لیا ہے, کیا ایئر پنجاب کا کوئی آفس ہے, کیا آپ کا کوئی سی ای او ہے, اور اب تک جو طیارہ ہوا کے اندر اڑا ہے اس کے اندر کس نے سفر کیا ہے, اور کیا یہ طیارہ آپ نے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے لیے لیا ہے جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں, اور اگر پہلے سے یہ طیارہ موجود تھا تو مزید آپ کو یہ طیارہ لینے کی کیا ضرورت تھی, کیوں لیا آپ نے. پاکستان کی میڈیا کے اندر اس کے اوپر بہت سی باتیں ہو رہی ہیں, اور بڑی میرا خیال ہے یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ اس کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں, ورنہ یہ سارے کے سارے کام دبا دیے جاتے تھے. رؤف کلاسرا نے یہی سوال منصور علی خان سے پوچھا تو منصور علی خان نے آگے سے بڑا اہم جواب دیا, بڑی پریشان کن بات کی انہوں نے کہا جی جب وقت آئے گا نا, جب حالات ٹھیک نہیں ہوں گے, جب محترمہ مریم نواز صاحبہ کی فائلیں شائلیں اگر کھل گئیں تو اس وقت بہت کچھ کھلے گا. انہوں نے کہا کہ اس وقت یہ بھی کھل سکتا ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ یہ جو فیتے کاٹنے جاتی ہیں, جہاں پر آتی ہیں لڑکیاں اور آ کر کہتی ہیں سبدی ماں آ گئی ہے اور شعر و شاعری ہوتی ہے, محترمہ مریم نواز صاحبہ پیچھے سے آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں آپ کے پیچھے کھڑی ہوں, تو اس وقت پھر یہ بھی کھلے گا کہ ان فنکشنز کے اوپر کروڑوں روپیہ کیسے لگتا تھا. انہوں نے کہا کہ سی سی ڈی کے حوالے سے یہ تو الجزیرہ کے اندر بھی اب خبر پہنچ گئی ہے کہ سینکڑوں کے حساب سے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ پاکستان کے اندر پنجاب پولیس نے کی ہے, یہ الجزیرہ نے خبر لگائی ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں آنے والے وقت کے اندر کھل سکتی ہیں. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام پائندہ باد.